रसूल अकरम का इरशाद गिरामी है, अपनी मंजिलों को जीनत दो अली के जिक्र से, कि अली का जिक्र आदम ने किया तो आदम की तौबा कबूल हुई, खातम ने किया तो खैबर फतह हुआ। ये और बात है कि खुदा ने हम पे बड़ी रहमतें नेमतें नाजिल फरमाई, हमें इज्जत दी, हमें मर्तबों से नवाजा, कि हमें 14 मासूमीन का चाहने वाला बनाया, और गदीर के दोषे नबी नबूवत से पालानों के मेंबर से अली वलीउल्लाह हमारे मुक़द्दर में आया। क्योंकि विलायत एक ऐसा निज़ाम है कि अगर वो है तो इंसान के पास सब कुछ है, सारी नमाजें हैं, रोज़े हैं, हज है, ज़कात है, सब कुछ है, लेकिन अली वलीउल्लाह नहीं तो फिर कुछ भी नहीं है। इतना ज़रूरी है अली की विलायत, और खुदावंद करीम ने इस विलायत के लिए वादा किया कि तुझसे मोहब्बत वो करेगा जिसकी विलादत में तहारत होगी। कोई गलीज़ और पलीद अली से मोहब्बत कर नहीं सकता, अल्लाह ने रख दी। और इंतज़ार इमाम ज़माने, क्योंकि यहाँ इमाम ज़माने के एवरी 4 सैटरडे सेकंड सैटरडे को 5 बजे क्लास होती है, तो एक जुमला कह दूँ कि इंतज़ार इमाम ज़माना जिनके दिलों में है, ये इंतज़ार की लिज़्ज़तें भी पहले अली को मानने की वजह से। जिसने पहले अली को माना, अली वलीउल्लाह को माना, पहले इमाम को माना, तो अल्लाह ने फिर कुरान की रोशनी में हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान के तहत इमाम अली को माना तो एहसान हसन को देके किया। फिर इमाम हसन की इमामत को माना तो फिर शहीद करबला सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन को हमें दिया। फिर इमाम हुसैन के बाद ज़ैनुल आबिदीन सैयदुल साजिदीन चौथे इमाम, यानी ये नूरी सिलसिला जो मुक़द्दर से हमें मिला है, ये अली को मानने की वजह से मिला है। एक अली जो पर्दे में है, उनका इंतज़ार भी हमें मिला है, ज़ियारतें हमें मिली, फर्श अज़ा हमें मिला, इंतज़ार की लिज़्ज़तें हमें मिली, और शराबन तबोरा हमें मिला, अली का जिक्र हमें मिला, अली से मोहब्बत हमें मिली, और एक मोहब्बत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला वो मोहब्बत की जिसके लिए खुदावंद करीम फंतज़ुरूनी इन्नी माअकुम फंतज़िरू इन्नी माअकुम मिनल मुंतज़िरीन, तुम भी इंतजार करो और हम भी इंतजार करेंगे। ये सिलसिला है। अगर कोई ये कह रहा है, बड़ी तवज्जो फरमाइएगा, अगर कोई ये कह रहा है वाक़ई करबला के बाद कुछ लोगों को गीरत जागी, और अब सैयद अली खामनाई की शहादत के बाद ईरान के रिवोल्यूशन, बाज़ दौरान इनक़िलाब ईरानी हुकूमत को देखकर कुछ हयादार और बाज़मीर मुसलमानों को गीरत आई, और वो अब समझ रहे हैं कि नहीं, शिया और शियों पे कुफ्र के फतवे लगाने वालों को पता चल रहा है कि शियत का ऐसा निज़ाम है, और शिया बनता नहीं है, दुआए ज़हरा से बनाया जाता है। आग न पानी न हवा मिट्टी से, हम खल्क़ हुए हैं पाक बीबी ज़हरा की दुआ, हम दुआ बन के दुनिया में आए हैं। और बिल्कुल करबला के वाक़े के बाद तो ये गुरुओं में ये हो गया, क्योंकि देखिए अजीज़म, हम और शुक्र अदा करें, क्यों मैं बताऊंगी आगे चल के। हमें सब्र होना चाहिए, हमें सब्र होना चाहिए, हमें सदाकत होनी चाहिए, हमें शुक्र ज़्यादा करना चाहिए, हमें इंतज़ार इमाम ज़्यादा करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारे आइम्मा मासूमीन ने नागज़ीर हालत में सब्र भी किया और शुक्र भी किया। अगर ये सब्र और शुक्र हमें नहीं, बल्कि हम देखते हैं 14 मासूमीन नूरानी हमें मिले, और जिंदगियों के अंदर रमज़ान के अंदर भी जब हम कुछ ऐसी चीज़ें देखते हैं तो दिल कहता है इनका शैतान कहाँ गया। ऐसा कैसा चिकट इनका शैतान है कि रमज़ान में भी इनसे जुदा नहीं होता। सलवात पड़ेगा शैतान नहीं, शयातीन जो पहले पैदा हुआ था मरदूद लानती, वो अभी तक उसकी नस्लें, और एक इंसान के साथ 2 शैतान, बड़े बड़े शैतान, तजुर्बेकार शैतान। इसलिए जो अपने नफ्स की इस्लाह के लिए कोशिश करते हैं ना, जो कोशिश नहीं करता वो ख्वाहिशात दलदले दुनिया में मुँह फंसा हुआ होता है। जो कोशिश करता है तो झटकने लगता है दुनिया को, और धीमे धीमे अपने बदन को हल्का करता है, क्योंकि उसे पर तोलना है इश्क़ इमाम ज़माना में। और पर वो नहीं जो पर लग जाए। ज़रा देखो कलंदर की तरफ, ये कैसे इश्क़ के पर लगाता था। एक एक शेर अर्श की बुलंदी पे जाके कहता था, फिर ज़मीन पे कहता था। ये इश्क़ की बुलंदी, ये इश्क़ की परवाज़ है। खुदा रब्बुल इज़्ज़त ने भी हमें इंतज़ार की शम्मा हमें भी दी, उसका शुक्र अदा करना चाहिए जिस हालत में भी है। दुनिया क्या है? कोई शय नहीं है, कोई माने नहीं रखती दुनिया। होगी तो जवाब देना है। जो मालदार हैं, जिन्हें देखकर लोग आह करते हैं, अगर वो दुनिया के अमीर है, आखिरत के अमीर बनना चाहते हैं, तो उनके लिए एक नुस्खा मिंबर की बुलंदी से कि दुनिया में माल है क्या, आखिरत जहाँ हमेशा रहने वाली जगह पर मालदार बनना चाहते हो तो अपने माल में गरीबों का हिस्सा लगाओ।
اپنے مال میں مسکینوں کا حصہ لگاؤ، اپنے مال میں مشکل زدہ لوگوں کا حصہ لگاؤ، اپنے سب سے پہلے اپنے مال کو امام زمانہ کے لیے، ان کی سلامتی کے لیے صدقہ دو. یہاں کے بھی امیر بنو، وہاں کے بھی امیر بنو. اب جن کے پاس نہیں ہے ان کے لیے امیر بننے کا نسخہ یہ ہے کہ جو جس حالت میں ہے، دیکھیے مالدار مال سے قوم کی اصلاح کرے، تربیت کرے، قوم کے لیے خرچ کرے، تو عالم اپنے علم سے، اور جو جوان ہے اپنی خدمت سے، اور جن کے پاس کچھ نہیں ہے کم سے کم جب ہاتھ دعا کے لیے بلند کرے تو اپنے سینے کو چوڑا کرے، تنگی نہ کرے. ہاتھ بلند دعا قبول نہ ہونے کا سب سے بڑا ریزن یہ ہے کہ ہم کنجوسی کرتے ہیں، اللہ ہمیں یہ دے وہ نہیں. سب سے پہلے اللہ ان کو دے جنہیں ہم سے زیادہ ضرورت ہے. دعا کی بھی عزتی ہے، اللہ سب کو دے. اور اس کے بعد جو پروردگارہ ہمیں، آپ دعا نماز شب میں پڑھتے ہیں، پروردگارہ رات میں تیرے پاس بخششیں عطی انعام ہے، اگر ہو سکے تو اپنی مخلوق میں سے اس گنہگار بندی پر بھی نظر کرم فرما. دعا قبول نہیں ہونے کے لیے یہی ہے کہ ہم دعا دوسروں کے لیے کریں. دیکھیے دوسرے میرے اور آپ کے لیے دوسرے ہوں گے، اللہ کے تو سب لوگ ہیں، اللہ کے سب لوگ آئے. اس واقعے کو جو میں چھوڑ کے جو آگے بڑھ گئی تھی، وہ واقعہ کہ امام حسین کے واقعے عظمیٰ کے بعد، شہادت عظمیٰ کے بعد کچھ غیرت مند لوگوں کو یزید اچھا نہیں لگتا. کوئی یزید نام بھی اپنے بچے کا نہیں لگتا، اور کہتے ہیں اس کے بعد سے سب رفائی سارے یہ کہنے پہ نظر آتے ہیں میڈیا پر بھی کہ حسین ہمارے ہیں، ہمارے. اللہ اکبر. علی کو چھوڑا، علی کو ہمارا کہہ نہ سکے، حسن کو ہمارا کہہ نہ سکے، مولا حسین نے وہ مارے کا طے کیا کہ اب ہر ایک غیرت مند کو کہنا پڑا حسین ہمارے ہیں. غور کریے گا تاریخی واقعات کے بعد، اس کے بعد جو وہی حالات ہوتے رہے، کچھ ادھر، لیکن اب یہ جو اتنا تاخیر ہو رہا ہے نا، یہ انتظار میں تڑپا رہا ہے نا خدا، کچھ ہم کو بھی تڑپا رہا ہے، کچھ غیروں کو بھی تڑپا رہا ہے. اس کے جو 4-5 ریزن بتا کر میں صاحب کی طرف کو ہم کو کیوں تڑپا رہا ہے کہ ہم کو ہمارا امام زندہ ہے، شیطان یہاں وہاں کہیں نہیں جاتا، شیطان ہمارے ہی پاس ہے، کیونکہ وہ اس نے وعدہ کیا میں صراط مستقیم پہ بیٹھ جاؤں گا. صراط مستقیم علی کا راستہ. اب آئے عزیزم جو کان کھول کے مجلس میں سنتے ہیں، علی والے خود علی کے راستے پہ نہیں چلتے، علی نمازیں پڑھ کے خوش ہوتے ہیں، ہم غیبتوں کے بازار گرم کر کے خوش ہوتے ہیں، علی غریبوں میں بیٹھ کے خوش ہوتے ہیں، ہم بلا وجہ کے ہوٹلنگ میں جا کے خوش ہوتے ہیں، علی لوگوں کو بانٹ کے خوش ہوتے ہیں، ہم اپنے اکاؤنٹ میں بھر کے خوش ہوتے ہیں، علی یتیموں کو گود میں بٹھاتے ہیں، ہم یتیموں کو نظروں سے گراتے ہیں، علی دنیا کو ٹھکراتے ہیں، علی موت کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور ہمیں موت یاد آئے تو ایسے گھبراتے ہیں جیسے کہ سب نے مرنا ہے، ہمیں نہیں مرنا. صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اب یہ ماحول ہے کہ اب کچھ لوگ اب ہر ایک کے لیے، ہر ایک کی کتاب میں، حتیٰ کہ کافروں کے پاس بھی ہے کہ کوئی آئے گا. اب یہ آنے والے جو انتظار ہے، جیسے 1,24,000 ایک کم 1,24,000 انبیاء نے علی رسول اکرم کے آنے کا انتظار کیا. رسول اکرم نے آنے کے بعد 40 برس تک انتظار کیا، اور آتے ہی نہیں کہا کہ میں نبی ہوں، انتظار کیا. پھر علی کے 10 برس کے ہونے کا انتظار کیا. یہ انتظار اسلام بتا رہے. اس کے بعد واقعہ کربلا کے بعد سب لوگوں نے واقعہ کربلا کے بعد خون حسین کا بدلہ لینے والے امام زمانہ کا انتظار کر رہے ابھی تک. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سب سے سخت معاملہ ہے، معرکہ ہے سب سے زیادہ، کیونکہ آپ اگر نہیں سدھرے تو پھر کوئی اور چانس نہیں ہے. ہر امام کے بعد ایک امام ہے آنے والا تھا، وہاں بخشائیں گے، لیکن یہ معرکہ ایسا معرکہ ہے، اس میں اب دم لینے کی فرصت نہیں ہے. اب دوسرے بھی کہہ رہے ہیں ہمارے بھی پاس ہے، بس فرق یہ ہے کہ ہم شیعان حیدر کرار یہ کہتے ہیں کہ ہمارا مولا آ گیا. اس وقت آیا تھا جب امام حسن عسکری ابھی دنیا میں زندہ تھے، 5 سال ان کی حکومت دیکھی. 5 سال کے بعد امام زمانہ مسند ولایت پہ بیٹھے، وہاں سے لے کر 329 ہجری تک چھوٹی صغرا قیامت صغرا چلی، وہاں سے لے کر اب تک قیامت کبریٰ، بڑی بڑی قیامت. اب یہ وہ دور ہے کہ ہمارے پاس نشانیاں 90% سے زیادہ مکمل ہو گئے ہیں. دیکھو آخری زمانے میں لوگ دنیا کو سر پہ اٹھائے پھریں گے، دین کو پیر کے نیچے رکھیں گے. بازاروں میں کتنے خواتین ہوتے ہیں، مدرسوں میں کتنے خواتین ہوتے ہیں، آپ اسی سے اندازہ لگا لیں. جب اور یہ ایک بات، یہ درد دل ہے، ممبر سے بیان کرنا چاہتی ہوں کہ ہم میں سے ہی لوگ ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو جا کر شاپنگ نامحرم کے سامنے شاپنگ کی بات کرتے ہوئے، خرید و فروخت کی بات کرتے ہوئے حیا نہیں آتی. اگر دین کے معاملات میں ایک سائڈ مرد اور ایک سائڈ عورت ہے، جیسے کہ حج میں ہوتا ہے، جیسے کہ زیارتوں میں ہوتا ہے، اور میڈیا یہ تو فوٹو ہے، اس کا کیا پڑتا ہے. اور کرے ذرا عقل کی کھڑکیوں کو کھولے. امام زمانہ جب آئیں گے تو مردوں کی الگ لائن، عورتوں کی الگ لائن رہے گی. جس کا تقویٰ زیادہ رہے گا وہ عورت سب سے آگے چلی جائے گی، مرد جب یہ عقل کے اندھے جو یہاں کہتے ہیں عورت میڈیا پہ آتی ہے، فیس کا پردہ بتاؤ مجھے کوئی. ہاں جوان ہے، خوبصورت ہے تو بالکل کرے ایکسٹرا،
لیکن جو ایج ہو گئی ہے ان کے لیے فیس کا پردہ نہیں ہے اسلام میں. فیس کا پردہ ہے تو کوئی پاسپورٹ نہ بنائے. کیوں؟ دنیا کے معاملات میں اسلام نہیں آتا اور دین کی تبلیغ میں اسلام کیا کہا جاتا ہے. انسان اپنے اپنے لحاظ سے موڑتا رہتا ہے اسلام کو. امام زمانہ جب آئیں گے تو سارے جوق در جوق مرد اور عورت امام کے پاس. جیسے غدیر کے اعلان میں بھی سارے تھے, جیسے کربلا میں امام حسین شہید ہو رہے تھے, زینب عالیہ تلے زینب پہ ٹھہر رہی تھی. بازاروں میں سجاد کو تنہا نہیں چھوڑا, دربار میں سجاد کو تنہا نہیں چھوڑا. اسلام عورت اور مرد دونوں کے, اور اس لیے خدا قرآن میں کہتا ہے کہ مرد اور عورت کی بحث تم کرتے رہو, خدا کو نہیں. بس خدا کہہ رہا ہے کہ چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, جو حیات طیبہ گزارے وہ تقوی گزار جو ہے ان کے مرتبے ہیں. چاہے مرد کا مرتبہ عورت کا مرتبہ نہیں ہے. مرتبے اس کے ہیں جو اپنی ذمہ داری کو اٹھاتا ہے. مرتبے اس کے ہیں جو اپنے رشتوں کو رنگ بھرتا ہے. مرتبے ان کے ہیں جو پیس جاتا ہے, کام کرتا ہے. مرتبے ان کے کوئی نہیں جو دنیا میں لگژری لائف گزار کے آرام سے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں تو کچھ ملنے والا نہیں. آرام وہاں کرنا ہے, دنیا میں آرام حرام ہے. اب ہمارا فریضہ ہے کہ ہم علم حاصل کریں. امام زمانہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے علم کی ضرورت ہے. ہم جائیں, بس 2-4 منٹ ڈالیں, جائیں ہم لشکر مہندی کی طرف حرکت کریں. مولا وہ بدبخت میں تو نہیں کہ جس کی وجہ سے آپ کے ظہور میں تاخیر ہو رہی, ڈیلے ہو رہی ہے. سوچیں ہم سب, جس کا امام زندہ ہے اسے میٹھی گولی دے کے سلا دیا گیا, تو ان کو کیا ضرورت ہے؟ علی جنت تو یوں علی کے نام پہ مل جائے گی. عزیزم سنتے ہیں نا آپ, ایسی باتیں سنتے ہیں نا, میں بھی سنتی ہوں. اور پھر ایسی باتیں کرنے والے ایسے کہتے ہیں جیسے کہ یہ کسی مدرسے میں جا کے پڑھ کے آئے ہیں. اور ایک بات, مدرسے میں جا کے جب پڑھ کے آتے ہیں نا, اگر کنٹینیوسلی اگر کوئی حافظ قرآن بھی ہو اور اگر اس کو مطالعہ نہیں رہے تو بھول جاتی ہے. کیونکہ دنیاوی باتیں نا ذہن میں فکس ہوتی ہے, لیکن دین کی باتوں کو فکس کرنا پڑتا ہے, مشقت اٹھاتا ہے. مشقت سے یہ سب چیزیں آتی ہیں. امام زمانہ جب آئیں گے, جب میری اور آپ کی کہاں جگہ رہے گی, ہم کیا منہ دکھانے کے لائق ہیں اپنے مولا کو؟ کیا دیا ہم نے امام زمانہ کو؟ سارا عمدہ لیتے رہتے ہیں. کیا دیا؟ وقت دیا؟ نہیں. ان کا وقت کو ہم نے موبائل فون میں کھپایا, ان کے وقت کو ہم نے جمع آوری میں کھپایا. امام زمانہ کے وقت کو ہم نے امام زمانہ کی زمینہ سازی میں, جبکہ ایران نے کئی سال سے یہ کام کیا. اور الحمدللہ جو عشق امام زمانہ میں ٹھہرتا ہے وہ تنہا ہو کے بھی کئیوں پہ بھاری پڑتا ہے. عزت وہ رکھنے والے ہیں, اگر ہم ان کے ہو جائیں تو عزت وہ رکھنے والے. امام خمینی سید علی خامنائی کا جملہ ہے کہ اپنی اندر توحید کی جو جمالیات ہے, جو خدا کی پریزنس ہے, کسی کی طرف رخ مت کرو, خود اپنے اندر ایک کائنات کو پیدا کرو. جس حالت میں بھی ہو, گناہ اور ظالم عزت دینے کے قابل ہوتا ہی نہیں. اگر ہم یہ بات سمجھے, اگر ہم آج کسی گنہگار کو عزت دے رہے ہیں اور اس کے برعکس ہم کسی نیکوکار کو ذلت دے رہے ہیں, سوچو ہم کون سی کیٹیگری کو اپناتے ہیں؟ نام حسین کا لیتے ہیں, یزیدی کا کیٹیگری کو اپناتے ہیں. ہم ایک سمت جانے میں بالکل قریب ہے, ایک صبح جائے گی, وہ رمضان ہو گئی ہے, محرم جال حق ظفر. تو سوچیں اس سے پہلے کہ ہمارے ہاتھ باندھ دیے جائے, اس سے پہلے کہ ہمیں کفن میں لپیٹ دیا جائے, ہم اپنا پلیسمنٹ لشکر مہندی میں بنانے کی کوشش کریں. وہ کون سا عمل ہے مولا جس کی وجہ سے آپ میری طرف دیکھتے ہیں؟ قرآن کی تلاوت. قرآن کی تلاوت انسان کو نورانی بنا, من الظلمات. جو قرآن سے دور ہے وہ اندھیروں میں ہے, اور جو قرآن کے قریب ہے وہ روشنی میں ہے. جو امام کو یاد نہیں کرتے وہ اندھیروں میں ہے, جو امام زمانہ کو ہر پل یاد کرتے ہیں وہ روشنی میں ہے. جو امام کو بھول گئے, امام خود کہتے ہیں, امام حسین خود کہتے ہیں, امام زمانہ خود کہتے ہیں, اور اللہ خود کہتا ہے جس کی زندگی میں میں نہیں ہوں اسے لے کے میں کیا کروں. صلوات پڑھے محمد. اسی لیے تو شہید اعظم خطیب نو کی سنا سیدہ کے لال نے جملہ کہا, جس نے تجھے پا لیا اس نے کھویا کیا, اور جس نے تجھے کھو دیا اس نے پایا کیا. پھر انہی کی بہن نے یزید کے دربار میں جملہ کہا, وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. نعرہ حیدری, نعرہ صفدری, نعرہ فاطمی, نعرہ قائمی, نعرہ سلوات. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. دنیا کی عزتیں, دنیا کی دولت, چمک دھمک, جوانی, پیسہ, اولاد, شوہر, سب کی محبت کو پیچھے ڈھک لو. امام کی محبت کے آئینے کو سامنے سجاؤ, کیونکہ یہ محبتیں اندر کمانے والی نہیں ہیں. ہاں, ان کی محبت میں ڈوب کر سب کی خدمت کرو تو دوبالا اور کم سے کم 20-25 گنا ثواب ہے. عشق امام انسان کے ایک عمل کو 25 گنا بڑھا دیتا ہے, سب سے زیادہ. ایک مومن کا نیک عمل 10 ہوتا ہے, ایک مسلمان کا نیک عمل 1 ہوتا ہے. ایک مومن کا نیک عمل 10 ہوتا ہے, ایک منتظر کا نیک عمل 25 ہوتا ہے.
अपने अमल को बढ़ाएं। दुनिया में देखते हैं कौन सी कहाँ इंटरेस्ट ज़्यादा है, बैंक में वहाँ पैसा रखे 5% है 8% है, सारी बातें हैं। लेकिन इश्क़ इमाम ज़माना में कितने परसेंट पे पड़े हुए हैं? 0% पे तो नहीं है, 5% है, 10% है। ये परसेंटेज भी थोड़ा तलाश करने की ज़रूरत है कि कहाँ है मेरी जगह मौला, मेरी जगह कहाँ है? आपके लश्कर में आने की तमन्ना। देखिए जो तमन्ना नहीं करता ना उसे कुछ नहीं मिलता, याद रखिएगा। दुनिया में वो लोग तरक्की कर रहे हैं जिन्होंने मेहनत की और अच्छी तालीम हासिल की, तो उनको अच्छी तरह अच्छी जॉब मिलती है ना। उसी तरह जो दीन के काम इमाम के लश्कर में आना चाहते हैं, तो अभी भी हर कोई 50 बरस का हो या 60 बरस का हो, क्या फ़र्क पड़ता है? टच स्क्रीन फ़ोन इस्तेमाल करते हुए हया नहीं आई, कुरान पढ़ते हुए हया आती है, मदरसों का रुख करते हुए हया आती है। जबकि हम देखते हैं 90 बरस के 100 बरस के कमान की तरह हो गई तालिब इल्म। ईरान में देखिए आप इल्म की इज्जत, और जो आलिम होता है ना, कोई चीज़ में इंसान को ये हैरत छुपा के अल्लाह ने ले रखी। मौला ने खुद फरमाते हैं हैरत अगर किसी शय में है तो वो इल्म में है। जितना इल्म के अंदर डूबते चले जाओगे उतना हैरत ही हैरत है। इसीलिए तो उलमा जब रातों में उठते हैं और शिद्दत इल्म से उनके सीने तंगी करते हैं, क्योंकि इल्म की कैफियतें हैं। वो अपने दरवाजों को, इल्म की जो कैफियतें हैं, जब आलिम कुछ चीज़ सुनता है ना तो उसके सीने में मौजज़न होती है। दरवाजे खोल के वो रात में लोग मज़े में आराम से बिस्तरों पे सो के, बिस्तर में सो के, गुराटे मार के मज़े लेने वालों के महलों को देख के उलमा कहते हैं ना तो कहाँ है बादशाह, कहाँ है वो तो मजे उड़ा के चले गए। क्या मजा तुम्हें इल्म का नसीह। हमसे पूछो इल्म के मजे क्या है, हमसे पूछो तिलावत के मजे क्या है, हमसे पूछो इबादत के मजे क्या है। वैसे उलमाओं की वजह से आज ये दीन इतना फैला हुआ है। किताबें तोहफे में दो, इश्क़ इमाम ज़माना के लिए कुछ करो। एक महीने में एक दिन 1 घंटा निकालो अपने मौला इमाम ज़माना के लिए, ताकि हम मुंह दिखाने के काबिल हो जाए। रमज़ान के रोज़े खुदा आप तमाम के कबूल करें। उस रोज़ेदार के सदक़े में कि जिसने हालत रोज़ा में हमारी कुरान की क्या तिलावत, जो एक रिकाब से दूसरे रिकाब में कुरान खत्म करते। अली से मोहब्बत करने वालों, कुरान से मोहब्बत करो कि अली को कुरान से बड़ी मोहब्बत थी। क्यों ना हो, जिसके आगाज़ का नुक्ता ही वो हो। अली को इबादतों से कितनी मोहब्बत थी। अब वो रात है ना, पहली रात आई है 18 की रात, ये ज़ैनब की यतीमी की रात। ये रात परदेश में अली के बच्चों पे यतीमी की रात है। ये रात दुनिया के उस जमाने कूफे का ये आलम है कि हर बच्चा बेचैन है। ये रात बेवों के सर पे अली का हाथ जो है वो हट रहा है। ये रात वो रात है कि खाने काबा और मस्जिद नबवी हिल जाएंगे। ये रात वो रात है, अज़ादारों में क्या बयान करूँगी। छोटी बेटी के घर पे भी अली का आखिरी इफ्तार है। बेटी ने दस्तरखान बिछाया और कहा बाबा आइए बाबा। अली आए तो देखा दूध है, नमक है, सूखी जौ की रोटी है। कहा शहजादी क्या अब आपने देखा कि आपके बाबा ने एक वक्त में दोने को देखा ही हो। बेटी ने कहा कि नमक हटा लें। अली ने कहा गौर से सुनिएगा। अली ने कहा बीबी कल एक मेहमान आने वाला है, जो अपने खातिन को मेहमान करे, जितना कहे वो करीब है मौला। बेटी ने भी नमक रख दिया, दूध हटा लिया। अली ने 2 लुक़मे खाए। उसके बाद मेरा मौला अली फातिह खैबर मौला बाहर आए, आसमान को देखा, अपने रेशे मुबारक को पकड़ा, कहा यही वो रात है जिसका वादा दिया, यही वो रात है, वादे वाली रात आ गई है, यही वो रात है। अज़ादारों ने मसलों में करबला, बेटी करीब आई बाबा, ये मेरे फातिह खैबर बाबा, ये कौन सी रात है जिससे मेरा शेर बाबा घबरा रहा है। कहा ये वो रात है जिससे मुर्सल घबराए, ये वो रात है जिसे आपके नाना ने कहा था अली एक रमजान की ऐसी रात आएगी, एक बदतरीन शख्स तेरे सर के खून से तेरी दाढ़ी को खिजाब करेगा। इमाम ज़माना अज़ादा में ये सोच के पुरसा देना, वतन से दूर थी अली की बेटियां, खुदा किसी बेटियों को ये क्या करिए बेटियां, वतन से दूर थी। अज़ादा ने मसलों में करबला, मेरे मौला मस्जिद की तरफ जाने के लिए आगे बढ़े और हामियों ने दामन को घेर लिया। अपनी जुबानी बेजुबानी से कहने लगे मौला हमें किसके हवाले। हसन को बुलाया,
अगर इन मुगाबियों को दाना पानी दे सकते हो तो रखना, वरना इन्हें आजाद कर देना। अब जंजीर नहीं निकल रही है, जंजीर दरवाजे की नहीं जुदा हो रही। मौला ने जंजीर को हिलाया और अलग किया। मेरे मौला आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद कूफा की तरफ रवा दवा है और बड़े आंसू टपकते हुए मौला जा रहे हैं। अल्लाह जाने जो मौला दरवाजे से बाहर आए होंगे, ज़ैनब की बेरिलाई कितना याद आई। मस्जिद में आए, मस्जिद कूफा में और था लेटा हुआ इब्ने मुल्जिम को देखा। ज़ाहिर में बुझी हुई तलवार के साथ ठोकर मार के कहा, उठ तो अपना काम कर, अली अपना काम करे। गुलदस्ता एज़ान का जो क़यामत की एज़ान होती है सुबह मस्जिद कूफा में देखने लायक होती है। अली ने कहा अल्लाहु अकबर। बेटियों ने बाप की आखिरी अज़ान सुन ली। अज़ादारों नमाज फज्र से पहले जो ताक़ीबात 2 रकात नमाज गालिबन वही नमाज थी। अली ने पहला सजदा अदा किया, दूसरे सजदे के लिए सर रखा, तेजी से दौड़ता हुआ आया। वो ज़ाहिर में बुझी हुई तलवार इतनी जोर से वार किया, मेरे मौला का सर फट गया। दोनों हाथों से फटे हुए सर को थामा, कोहनियों से खून टपकने लगा। जिब्राइल की आवाज आई, खत्म अमीरुल मोमिनीन। आए ज़ैनब तड़प गई, ये मेरी यतीमी का ऐलान। भैया जल्दी मस्जिद जाओ, भैया जल्दी मस्जिद जाओ, मेरे बाबा को लेके आओ। 18 बेटे हैं ज़्यादा, तसव्वुर कीजिए 18 बेटे तेजी से आए। हसन ने देखा बाबा अपने खून में लौट रहे हैं, आते हैं खैबर को बैठने की ताकत नहीं। 18 बेटे आगे बढ़े, किसी ने पैर थामा, किसी ने कमर को हाथ लगाया। हसन ने फटा हुआ सर अपने सीने पे लिया, 18 बेटे थाम लिए। आए मेरे मौला, आखिरी वक्त 18 बेटे आए। ओ मेरा खलील, अम्मा मेरा लश्कर नहीं रहा, अम्मा मेरा अब्बास, अम्मा मेरा अली अकबर, अम्मा मेरा हुसैन तनहा, वही साथ अकबर, वही संभालने वाला नहीं। जैसे ही रुमाल बांधा, अली ने कहा कस के बांधे और कहा बेटा तेरे बाबा ने पहले नमाज अदा की है, बाबा बैठे बैठे नमाज पढ़ेगा। मेरे मौला हसन ने नमाज अदा की। नमाज अदा होने के बाद ये शादी अदा इसे गलीम कहते हैं। गलीम में बेटों ने सहारा देके अली को बिठाया, कोने पकड़ के कोहनियों को कोने पकड़ के लेके घर की तरफ जा रहे, चाहने वाले पीछे पीछे है। जैसे ही करीब आ रहा है, मेरे मौला अपना ज़ख्म भूल गए। हसन को कहा इनसे कह दो ये चले जाए।